अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आमिर होस्ट खाबर गुमन, मेरे साथ चौधरी गुलाम हसन साहब और हैदर नकवी साहब कराची से। चौधरी साहब लाहौर के अंदर मौजूद हैं और आज हमने अपने प्रोग्राम में सुप्रीम कोर्ट के वकील साद रसूल साहब को भी दावत दी है, क्योंकि कुछ आइनी और कानूनी मामलात हैं जिनके ऊपर हमने बात करनी है। नाज़रीन, 4 नवंबर का दिन है और इंतहाई अहमियत का हामिल है। तो काफ़ी ज़्यादा वजूहात हैं। नेशनल असम्बली के अंदर कानून साजी जो है का अमल होने जा रहा है और 3-4 इंतहाई अहम बिल पेश होने जा रहे हैं। बताया जा रहा है कि जजेस की तादाद जो है 17 से 34 हो जाएगी। इस तरह आर्मी एक्ट के अंदर भी कोई तब्दीली होने जा रही है। प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट, आपको पता है ऑर्डिनेंस आया, अब ऑर्डिनेंस को जो है एक्ट की शक्ल दे दी जाएगी। जब आज पार्लियामान के सामने वो ऑर्डिनेंस पेश होगा, उसके अंदर मज़ीद कुछ तब्दीलियाँ हैं। वो कौन सी तब्दीलियाँ हैं वो भी उनके ऊपर भी बात करेंगे। लेकिन प्रोग्राम के पहले हिस्से में जो सबसे पहली स्टोरी हम करने जा रहे हैं वो, नाज़रीन, आपको याद होगा पिछले हफ्ते हमने एक रिपोर्ट आपके सामने रखी थी। इंटरनेशनल जो डिटर्मिनेशन हुई पाकिस्तान के हवाले से, ये वर्ल्ड जस्टिस प्रोजेक्ट की रिपोर्ट है और ये बिल्कुल गैर मुतनाज़ा है। इसके ऊपर किसी को कोई जो है इसके ऊपर शक व शुबा नहीं है। इस रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान के अंदर लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल जो है वो इंतहाई मखदूश है, बहुत गंभीर हालात हैं। और रिपोर्ट में ये बताया जाता है कि 142 ममालिक में से, 142 ममालिक में से हमारा माशाल्लाह 140वां नंबर है और यहाँ पे लॉ एंड ऑर्डर की हालत बदतरीन है। और बुनियादी वजह, जो फैक्टर्स हैं जिसकी वजह से हम माशाल्लाह इतने ऊपर वाले दर्जे के अंदर मौजूद हैं, वो है बड़े शहरों में रोज़ाना की बुनियाद पर स्ट्रीट क्राइम, अगवा और दहशत गर्दी के वाक़यात, कवानीन पर सख्ती से अमल दरामद और अवामी सलामती के कड़े इक़दाम की ज़रूरत को ज़ाहिर करते हैं। ये उस रिपोर्ट के अंदर बताया गया। ओवर द वीकेंड नाजरीन, आपने देखा कि इंतज़ार हुसैन पंजोता साहब, फोकल पर्सन बानी PTI के, वो कुछ अरसे से जो है सीन से गायब थे। उनकी पार्टी, उनके घर वाले उनको ढूंढने की कोशिश कर रहे थे। वो एक इंतहाई ड्रामाई अंदाज में वो हमारे सामने आते हैं। जिस अंदाज से वो मीडिया के ऊपर हमने देखा कि वो गाड़ी के अंदर मौजूद है, उनसे पूछा जाता है आपका नाम क्या है, आप क्या हुआ। फिर उन्होंने बताया कि मुझे अगवा बराए तावान के चक्कर में मुझे किसी ने गायब किया हुआ था। फिर 2 करोड़ की भी वो बात करते हैं। आज उसी केस को लेके हमने देखा कि जो मामला है इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सामने पेश हुआ। और वो मामला क्या है, और इस्लामाबाद के चीफ जस्टिस साहब है, उन्होंने जो वहाँ पे बात की वो आपके सामने रखते हैं। जो है चीफ जस्टिस साहब ने जब ये केस सुना, ये बानी PTI के फोकल पर्सन इंतज़ार पंजोथा की बाजियाबी दरख्वास्त पर ये समाअत हुई। नाजरीन, मैंने इंतज़ार पंजोथा से मुतल्लिक़ TV पर देखा और बहुत बुरा लगा। ये चीफ जस्टिस आमिर फारूक से बता रहे हैं। ये इदारे और तमाम लोगों के लिए शर्मिंदगी का बायस है। चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, मिसिंग पर्सनस और स्ट्रीट क्राइम्स बहुत बढ़ गए हैं। चीफ जस्टिस साहब ने फरमाया इस्लामाबाद में भी अब कराची वाली सूरत हाल पैदा हो गई है। चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब, मेरे अपने जाने वालों को इस्लामाबाद में बते की पर्चियाँ आई हैं। ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब आज बता रहे थे, वहाँ पे मौजूद जो रिपोर्टर्स ने उनको उसको कवर किया कि मेरे अपने रिश्तेदारों को भी जो है ये बते की पर्चियाँ मिल रही हैं। आज इंतज़ार है, कल इसी तरह मैं भी उठाया जा सकता हूँ। ये इंतज़ार वेट नहीं, इंतज़ार हुसैन पंजोथा की वो बात कर रहे हैं। हम में से कोई भी हो सकता है। चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब, ये कोई ऐसी चीज़ नहीं है जिसे बर्दाश्त किया जा सके। चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब, इंतज़ार पंजोथा के साथ जो कुछ हुआ नहीं होना चाहिए था। बिल्कुल सारे पाकिस्तानियों के दिल की ये आवाज़ है, क्योंकि जब ये मनाज़र हमारे सामने आए तो हर किसी के दिल से जो है ना वो यकीन करें, वो आह की एक आवाज़ आई कि ये पाकिस्तान के अंदर हो रहा है। मुअज़्ज़ज़ मुआशरों में ऐसा नहीं होता। चीफ जस्टिस आमिर फारूक, आज़ादी राय पर इतनी पाबंदी ना लगाएं, ये चीज़ भी देखने वाली है। चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब के ये कलमात थे। नकवी साहब, मैं पहले आपके पास आता हूँ। कराची का हवाला दिया चीफ जस्टिस साहब ने, क्योंकि ये अगवा बराए तावान के वाक़यात जिस शिद्दत से कराची वालों को सामना हुआ, उसके बाद आपने देखा कि वो कच्चे के इलाके में भी ये वारदातें शुरू हो गई। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस भी अब ये बात करना शुरू हो गए हैं, कंपैरिजन कर रहे हैं कराची और इस्लामाबाद पे। क्या कहेंगे? देखिए, लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन है, कंपैरिजन क्या, आप पूरे पाकिस्तान को इसका सामना है। अभी आपने एक रिपोर्ट का हवाला भी दे दिया कि पाकिस्तान किस तरह लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन के हवाले से दुनिया के बदतरीन ममालिक में है। और कराची एक बहुत बड़ा
شہر ہے, میٹروپولیٹن سٹی ہے. کراچی کی آبادی 3.5 کروڑ سے زیادہ ہے اس وقت, اور بڑے بڑے ملکوں کی آبادی اتنی نہیں ہے جتنی کراچی کی آبادی ہے. پھر دوسرے کراچی کو بہت سارے دوسرے مسائل کا بھی سامنا ہے, جس میں کچھ لسانی مسائل ہیں, کچھ اس طرح کے مسائل ہیں جو سیاسی جماعتوں کے اپنے ایک طرح سے بیریکیڈز بنے ہوئے ہیں, اسی میں سب کچھ ہوتا ہے. اس کے باہر دوسری سیاسی جماعت آ جاتی ہے, پھر تیسری آ جاتی ہے. اور پھر کراچی میں جس تیزی سے مہاجرین آ رہے ہیں جو دوسرے شہروں سے یا دوسرے ملکوں سے آ رہے ہیں, جس تیزی سے, خاص طور پہ جس طرح سے افغانی کراچی میں آ کے آباد ہوئے ہیں, تو وہاں اس کی وجہ ایک یہ بہت بڑی وجہ ہے جس کی وجہ سے کراچی کی جو لا اینڈ آرڈر کی سچویشن ہے وہ بہت زیادہ خراب ہوئی ہے. اور اس پہ پورے پاکستان کو, آپ اسلام آباد کا حوالہ انہوں نے دیا کہ اسلام آباد بھی کراچی بن گیا, تو اس کا مطلب ہے کہ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ کراچی جو ہے, اگر مثال سیٹ کی جائے تو ایک ورسٹ ایگزامپل اس کی ہو سکتی ہے. بالکل صحیح. پورے پاکستان کو, قومی اسمبلی کو اس پہ سوچنا ہوگا, بیٹھنا ہوگا کہ کراچی کے حالات کس طرح بہتر ہو سکتے ہیں لا اینڈ آرڈر کے حوالے سے, اور اگر یہ حالات بہتر ہوتے ہیں تو پھر پورے پاکستان میں بھی حالات بہتر ہو جائیں گے. جی اچھا, جو سب دنیا کی طرف سے ظاہر ہے ایک مانیٹرنگ ہو رہی ہے ہماری, اور وہاں سے رپورٹ آتی ہے کہ جی آپ کے جو لا اینڈ آرڈر کے مسائل ہیں وہ کافی بڑھ گئے ہیں, اور ہم دیر نہیں لگاتے, فوراً سے پہلے ہم دنیا کو یہ ثابت دیتے ہیں کہ جی بالکل آپ صحیح بات کر رہے ہیں. انتظار حسین پنجوتھا کے حوالے سے جو اسلام آباد کے چیف جسٹس صاحب کے ریمارکس ہیں وہ آپ کے سامنے ہیں. چیف صاحب. نہیں تو اس میں کوئی شبہ ہے, لاہور ہو, کراچی ہو, کوئی چھوٹے شہر ہوں, دیہات میں لوگ اپنے ڈور ڈنگر جو ہیں جانوروں کے رسے پکڑ کے راتے کاٹتے ہیں. شہروں میں نہ گھر میں محفوظ ہے نہ باہر محفوظ ہے. اور جو اسلام آباد میں واقعات ہوئے ہیں, 4 بینک ایک دن میں لوٹے گئے ہیں, مطلب اور کیا کیا واقعات ہیں آپ کے سامنے ہیں. کراچی میں تو ایک روٹین میٹر ہے, اور سندھ میں وہ کچے اور پکے ڈاکو مل کے جو کر رہے ہیں وہ بھی تھوڑے سامنے ہیں. بلوچستان اور کے پی میں جو حالات ہے وہ کس سے چھپے نہیں. تو یہاں تو جنگ کرنی پڑے گی لا لیسنس کے خلاف, اور آپ کو اور چیزوں سے فرصت نہیں ہے. اور ابھی میں نے اس دن بات کی تھی, آپ نے شاید رجسٹر نہیں کی, کہ ایک بندہ ہے وہ کچھ سالوں میں اس نے 2 چوریاں اور ڈاکے کیے, تو بڑے مزے لے رہے, انکلوڈنگ دی چوری آف عبدالرزاق, دی امپورٹنٹ کریکٹر دیٹ وی ہیو. تو یعنی میں مثالاً بات کر رہا ہوں. تو اور بہت ساری باتیں ہیں, لیکن ان چیزوں کی طرف کسی کی کوئی توجہ نہیں ہے. اور یہ بار بار ہمیشہ سے میں کہہ رہا ہوں کہ اگر امن و امان یہ صورتحال ہے, ڈسپنسیشن آف جسٹس نہیں ہے, اس کے بعد لوگوں کا تحفظ نہیں ہے, اس کے بعد جب بے روزگاری اور مہنگائی آسمان کو چھو رہی ہو, تو پھر جرائم کے جو گروہ ہیں اور مافیا جو ہیں وہ ریاست کو اور معاشرے کے اوپر وہ حاوی ہو گئے ہیں, جس کا آپ کو نظر آ رہا ہے. اب اس کی مینیفیسٹیشن ہو رہی ہے. تو آپ اگر اس کو ڈسمس کرو, انجی ہوتا ہے جی, کوئی نہیں جی, بس ہو چوری چکاری تو واشنگٹن کے بھی تسی کلے نہیں جا سکتے آفٹر ایوننگ. تو یہ باتیں نہ کریں, آپ کو ان چیزوں کو سیریسلی لینا پڑے گا. اور آپ کو عوام کی خدمت اور تحفظ کے لیے ووٹ دیتے ہیں لوگ, تو ان کو اگر یہی کچھ دینا ہے تو وہ افسوس ہے. چلیں آگے بڑھتے ہیں اگلی سٹوری کی طرف. سعد رسول صاحب, آپ نے دیکھا کہ وہ جو 26ویں آئینی ترمیم ہوئی, اس کے نتیجے میں کل ایک انتہائی اہم اجلاس ہونے جا رہا ہے. جو جوڈیشل کمیشن ہے, ظاہر ہے اس میں ججز کی تعداد کا تعین کرنا ہے, جو کانسٹیٹیوشنل بینچ بنے گا اس کے حوالے سے. انیشل جب یہ امینڈمنٹ پاس ہوئی, پچھلے دنوں بھی آپ سے بات ہوئی, ٹوٹل 13 ممبرز ہیں, اور ایک ممبر کا ابھی تعین ہونا ہے, اور وہ ممبر جو سینئر ممبر آف دا آئینی بینچ, دستوری بینچ جو بنے گا, وہ پوزیشن جو ہے کانسٹیٹیوشنل بینچ جو ہے, دستوری بینچ, تو وہ ابھی جگہ خالی ہے. اب اس کے اوپر بحث شروع ہو گئی ہے, مختلف آراء ہمارے سامنے آ رہی ہے. حکومت نے یہ ایک کلیریفیکیشن دی تھی 24 کو اسی مہینے, لا منسٹری کی طرف سے یہ